बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उमर और आप सुन रहे हैं नई सुबह वेब रेडियो। नई सुबह वेब रेडियो पर एक मरतबा फिर से हम हाजिर हो चुके हैं मेज़बानों की कहानी, उमर और अरसलान की ज़ुबानी प्रोग्राम लेकर। और आपने हमारे इस प्रोग्राम को बहुत पसंद किया। हमारी पहली एपिसोड पे आपका फीडबैक बहुत शानदार रहा और हमारी काफ़ी हौसला अफजाई हुई। इंशाअल्लाह हम आज भी एक बेहतरीन सा प्रोग्राम पेश करने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आप खैर आफियत से होंगे, अपनी ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। अगर आपको किसी किस्म की मुश्किल, तंगी या परेशानी का सामना है तो हमारी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको इन तमाम ही मुश्किलात से, तमाम ही परेशानियों से निजात दे और आपकी ज़िंदगी में ढेर और ढेर खुशियां भर दे। आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, चहचहाते रहें, खिलखिलाते रहें, खुशियों के गीत गाते रहें और हमें सुनते रहें और दूसरों को भी सुनाते रहें। खरी खरी नहीं सुनानी, हमारा शो सुनाना है आपको। और बताइए कैसा गुजरा आपका गुज़श्ता हफ्ता, क्या किया है आपने और क्या नहीं कर पाए हैं। जो नहीं कर पाए हैं कोई बात नहीं, इस हफ्ते में कर लीजिएगा। और इसके अलावा जिस किसी की आज बर्थडे है उसको बहुत बहुत मुबारकबाद, और अगर किसी की एनिवर्सरी भी है तो उनको भी मुबारकबाद। और अगर किसी के एग्जाम्स हो रहे हैं तो दिल लगाकर तैयारी कीजिए और सरतोड़ कोशिशें कीजिए और कामयाबी समेटिए जनाब आली और जनाब आलिया। फिर इस तरह के जो मशवरे हैं वो जनाब आली को ही देने होते हैं। मैं खुद से ही बोले जा रहा हूँ और अरसलान मेरा मुंह तक रहे हैं और मुझसे ये गुजारिश ही कर रहे हैं आंखों ही आंखों में कि भाई मुझे भी मौका दे दीजिए। तो अब बढ़ते हैं अरसलान की जानिब जो मेरे साथ मौजूद होते हैं। अरसलान आपको खुशामदीद कहते हैं। जी आयानू, मरहबा। जी अस्सलाम वालेकुम तमाम ही नई सुबह वेब रेडियो के सामीन को, और उमर भाई आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया आपका खुशामदीद कहने का, और इतने सारे हमारे सामीन को मशवरे जो आपने दिए उस पर भी जो है वो मैं सामीन की तरफ से आपका शुक्रिया अदा कर देता हूँ। इस उम्मीद के साथ मैं भी कि आप सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, अपना अपनों का बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। हम आपकी खिदमत में हाजिर हो चुके हैं और आज मेज़बानों की कहानी उमर और अरसलान की ज़बानी में एक और मेज़बान की कहानी बयान की जाएगी। तो आप सब जुड़े रहिए हमारे साथ, शामिल रहिए इस एपिसोड में और दिल लगाकर, मतलब कान लगाकर हमारी बातों को सुनिए। फॉर्मेट के बारे में आपकी क्या राय है? अचानक खेल के मैदान से हम स्टूडियो में घुस गए हैं, यानी जो टीवी पर नमूदार होने वाले मेज़बान हैं उनकी कहानियां सुनाने लगे हैं, तो क्या लग रहा है आपको? ये फॉर्मेट तो मेरे ख्याल में उमर भाई एक तरीके से देखा जाए तो हम मेज़बानों की जिंदगियों में चले गए हैं, उन्हें बिना बताए कहीं किसी मेज़बान को बुरा ना लग जाए, लेकिन नहीं होगा ऐसा इंशाअल्लाह। और मेज़बान जो है वो हमारी इस काविश को अगर उन तक ये एपिसोड्स पहुंचाए जाएं तो आई थिंक सराहाएंगे ही। लेकिन फ़िलहाल तो हमारे सामीन का, हमारे लिसनर्स का सराहना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, और लिसनर्स सराहाएंगे जब उन्हें पता चलेगा कि एपिसोड हम सुन कहाँ सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल, वो भी इनको बताते हैं। असल में हमारा मकसद ये है कि जो कामयाब शख्सियात हैं इनकी ज़िंदगी के मुतालिक बताइए कि कोई भी ऐसा नहीं है कि कुछ सोने का चम्मच लेकर पैदा हुआ हो, बल्कि बड़ी स्ट्रगल करनी पड़ती है और उसके बाद आप किसी मकाम पर पहुंचते हैं। तो उन्होंने किस तरह से ये कामयाबियाँ समेटी हैं ताकि ये कहानियाँ लोगों के लिए सबक आमोज साबित हों और लोग फिर अपनी स्ट्रगल को ज़्यादा बेहतरीन तरीके से जारी रख सकें। जी हाँ, बिल्कुल, हर कहानी में, हर कोई भी जो आप कहानी सुनते हैं उसके अंदर एक सबक होता है। तो हमारा मकसद यही है कि लोग जो है वो जो कामयाब तरीन शख्सियात हैं उनकी कहानियों को सुनें और उससे सबक हासिल करें और अपनी ज़िंदगी में भी ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करने की कोशिश करें, और ये कोशिश करें कि वो भी उन्हीं की तरह एक कामयाब इंसान और एक कामयाब शख्सियत बन सकें। अरसलान, जिस तरह से हम कहानी कर रहे हैं तो ऐसा लगता है कि जिस तरह दादा दादी, नाना नानी छोटे छोटे बच्चों को कहानियां नहीं सुनाते थे, उस तरह का शो है हमारा। लेकिन ये तो सच्ची कहानी है ना? जी बिल्कुल, सच्ची कहानियां हैं और उन्हीं सच्ची कहानियों को हम बयान करने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। लेकिन इससे पहले कि कहानियों को किया जाए बयान और की जाए मजीद बात, पहले लेना ज़रूरी है ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक ले लीजिए। कहाँ से लेंगे? इस दुकान से या उस दुकान से? नहीं, मैं ब्रेक आपसे लूंगा। मुझसे ब्रेक लेना चाहते हैं? जी आपसे ब्रेक लेना चाह रहा हूँ मैं, आप मुझे ब्रेक दीजिए। मैं आज अपनी ब्रेक घर भूल गया। 10 रुपए का 1 किलो ब्रेक मुझे चाहिए। मैं ब्रेक के बगैर हूँ आज। चलिए लिसनर्स, बढ़ते हैं एक ब्रेक की जानिब, लौट कर आते हैं और ये हमारी आपस में नटखट तो जारी रहेगी। सुनते हैं खूबसूरत सा गाना जो कि दिसंबर ही के हवाले से है। सुनाऊं थोड़ा सा अरसलान? सुना दे भाई। भीगा भीगा सा ये दिसंबर है, भीगा भीगा सा
ये दिसंबर है। खैर अरसलान, कितना बर्दाश्त करेंगे लिस्टर्स मुझको, तो ऐसा करते हैं कि राहुल हक की आवाज में सुनते हैं खूबसूरत सा गाना और लौट कर आते हैं दिसंबर की इस खूबसूरत सी शाम में। जी, तो एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक से वापस हम आ चुके हैं। बड़ी मुश्किल से उमर भाई ने मुझे ब्रेक दिया था और हम एक बार फिर ब्रेक से आ चुके हैं। मेज़बानों की कहानी, उमर अरसलान की ज़बानी प्रोग्राम है। मैं हूँ मोहम्मद अरसलान, मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद उमर। तो उमर भाई, अब तो बताइए कि सामीन कैसे हमारे शो की दावत को आम कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल बताते हैं आपको। बाकी अरसलान को मैंने ब्रेक तो दिया, लेकिन इनको ब्रेक पसंद नहीं आया। मेरा ब्रेक मुझे वापस दे रहे हैं। चलें, हम दोबारा से इस ब्रेक को इस्तेमाल में लाएंगे। और इसके अलावा मैं आपको बताता हूँ कि आप हमारा शो सुन सकते हैं www.naisubha.org/radio। ये हमारी वेबसाइट है, इस पर जाइए और सुनिए हमें। ना सिर्फ आप हमें सुनिए, बल्कि अपने आस पास बताइए सबको कि भाई आप किस तरह से बाखबर नहीं है इस मामले से। इतना जबरदस्त शो हो रहा है। हमारे सुपरस्टार्स जो हैं, हमारे दिल की धड़कने जो हैं, उनके मुतालिक हमें बताया जा रहा है कि वो किस तरह से कामयाबियां समेट रहे हैं, लेकिन हम सुन ही नहीं रहे हैं। यानी आप तो सुन रहे हैं, बाकी लोग नहीं सुन रहे हैं। तो उनको पकड़ के झंझोड़िए और उन्हें बताइए कि वो ये शो सुने। तो www.naisubha.org/radio इस वेबसाइट पर जाइए, प्ले बटन तलाश कीजिए और उस पर क्लिक कीजिए और हमारा शो सुनिए। हर जुमे की शब 8 से 9 हमारा शो पेश किया जाता है। और इसके अलावा नश्र मुकर्रर के तौर पर ये प्रोग्राम आप सुन सकते हैं हर हफ्ते की सुबह 11 से 12। जी हाँ, और इसके अलावा आप अपनी कीमती राय से भी हमें कर सकते हैं आगाह। अगर आप चाहते हैं कि हमारे शो में कोई बेहतरी की गुंजाइश है, या कोई चीज़ आपको पसंद आ रही है, या कोई ऐसी चीज़ जो आपको नागवार गुजर रही है, जो आप अपनी राय का इज़हार करना चाहें, वो भी कर सकते हैं। और उसका तरीका ये है कि आप अपने फ़ोन में अपना व्हाट्सएप ओपन कीजिए, सर्च बार में जाइए, वहाँ जाकर हमारा नई सुबह का नंबर 033086000072 ये नंबर आप सर्च कीजिए। उसके बाद ये जब नंबर आपके सामने आ जाए तो वॉइस मैसेज के जरिए या टेक्स्ट मैसेज के जरिए, जिस भी जरिए से आप चाहें, अपनी राय का इजहार हमारे प्रोग्राम के बारे में कीजिए। और एक चीज़ का ख्याल बराए मेहरबानी रखिए, अपना नाम, अपने शहर का नाम और जिस प्रोग्राम के लिए राय का इज़हार कर रहे हैं उसका नाम, चाहे वो आपका पैगाम टेक्स्ट मैसेज की शक्ल में हो या वॉइस मैसेज की शक्ल में हो, अपना नाम, अपने शहर का नाम और जिस भी प्रोग्राम के लिए आप अपनी राय का इज़हार करना चाह रहे हैं उसका नाम ज़रूर बताइए, ताकि हमें ये चीज़ पता चल सके कि आप किस प्रोग्राम के लिए अपनी राय का इजहार करना चाह रहे हैं। इसके अलावा www.facebook.com/naisubha-institute यहाँ जाकर भी आप अपनी राय का इजहार हमारे शो के बारे में कर सकते हैं। तो अपने कीमती फीडबैक से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा और हमें बताइएगा कि आपको ये हमारा नया फॉर्मेट कैसा लग रहा है। तो उमर भाई, क्या है आज फिर हमारे पास? जी बताता हूँ अरसलान, लेकिन जब आप बता रहे थे व्हाट्सएप के मुताल्लिक और फेसबुक के मुताल्लिक और जिस तरह से आप नसीहतें कर रहे थे, मुझे तो याद आ गया कि जब छोटे होते कहीं जाना होता था किसी के घर, तो उससे पहले अम्मी कुछ इस तरह से समझाती थी कि ये करना, ये ना करना, और इस तरह से आपको चीज़ों से निपटना है और वगैरह वगैरह। तो बिल्कुल उसी तरह से आपने हिदायत जारी की है। जी, यानी तो आप मुझे जो है वो अपना अम्मी से तशबीह दे रहे हैं। नहीं नहीं, मुझे तो याद आ रहा था, मैं वो बता रहा था। खैर इसके अलावा हमारे वो लिसनर जो हमें YouTube पर फॉलो कर रहे हैं, वो कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। और इसके अलावा लाइक और शेयर करने पर भी कोई पाबंदी नहीं है, अगर आप करना चाहें तो ऐसा भी कर दीजिएगा। आज के जो हमारे मेजबान हैं वो आपके बहुत ही पसंदीदा हैं, आप उन्हें बहुत पसंद करते हैं। यानी अगर आपको 24 घंटे वो दिखा दिए जाएं तो मुझे तो लगता है कि आप देखने के लिए आमादा हो जाएंगे, इतनी मोहब्बत करते हैं आप उनसे। वो कौन है? यानी रमजान में आपके साथ होते हैं, PSL में आपके साथ होते हैं, इसके अलावा जो मुल्की सियासी हालात हैं उस पर तबसरा करने के लिए वो आपके साथ होते हैं। वो कौन है जो 14 अगस्त पे आपके साथ होते हैं, जो रबीउल अव्वल में आपके साथ होते हैं, जो मुहर्रम अल हराम में आपके साथ होते हैं, जो जिल हज में आपके साथ होते हैं, जो 23 मार्च की खुशियों में आपके साथ होते हैं? वो कौन है अरसलान? वो कौन है? वो है उमर भाई, एक दो का हमने पिछले शो में जिक्र किया था, उनके ही गहरे दोस्त, नन अदर देन वसीम बादामी।
भाई वाह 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 वाह। वसीम बदामी की लाइफ, वसीम बदामी की जिंदगी पर आज हम डालेंगे एक नजर कि किस तरह वो एक कामयाब एंकर बनने में कामयाब हुए, किस तरह से उन्होंने स्ट्रगल की, किस तरह से उनके तमाम मामलात रहे, क्या क्या मुश्किलात का उन्हें सामना करना पड़ा। पिछले शो में हमने इकरारुल हसन का जिक्र किया था, तो आज ये बात ज़रूरी थी कि जब इकरार का जिक्र हो और वसीम बदामी का जिक्र ना हो तो ये तो बहुत नाइंसाफ़ी होती है ना उमर भाई। जी हाँ बिल्कुल। और फिर फौरन से पहले इनकी कहानी का आगाज करते हैं, क्योंकि हमारे लिसनर्स अब बेताब हो रहे होंगे और उनसे मजीद सब्र नहीं किया जा रहा होगा। तो वसीम बादामी जो है, इनको इब्तदा में ही एक तो एंकर बनने का शौक था और क्रिकेटर बनने का शौक था। यानी इनको लगता था ये दो काम है जो कि मैं कर सकता हूँ। यानी जिस जमाने में या जिस उम्र में बच्चे कार्टून देखते हैं, वसीम बादामी उस अरसे में भी, अपनी उस उम्र के हिस्से में भी वो टॉक शोज देखते थे और कहते थे ये तो मैं भी कर सकता हूँ। और इसके अलावा वो क्रिकेट भी खेलते थे। वो कराची में क्रिकेट खेलने लगे। आहिस्ता आहिस्ता उन्हें अंदाजा हुआ कि क्रिकेट तो मेरे बस की बात नहीं है, वगरना उनका तो ये ख्वाब था कि वो गद्दाफी स्टेडियम में लंबे तरंबे वेस्ट इंडीज के बॉलर्स को लंबे लंबे छक्के रसीद करें और पब्लिक यानी क्राउड इस पर जश्न मनाए। और वसीम जूनियर के नाम से अगर वो क्रिकेट में होते तो शायद इसी वजह से मशहूर होते। क्यों अरसलान? जी हाँ, तो फिर उसके बाद उन्हें ये अंदाजा हो गया कि हम जो है वो लियारी और खरादर की कराची की गलियों में क्रिकेट तो खेल सकते हैं जुम्मे और इतवार को, लेकिन लाहौर में छक्के लगाना, कज़ाफ़ी स्टेडियम में क्रिकेट खेलना और वसीम जूनियर बनना मेरे बस की बात नहीं है। जी अरसलान, इससे ये साबित होता है और मैं यही बताना चाहता हूँ, और जो हम इंट्रो में कह भी रहे थे कि हम ये जो कहानियां सुना रहे हैं इससे बाकी लोग सबक सीख सकें, इसलिए सुना रहे हैं। यहाँ से पता चलता है कि डिसीजन मेकिंग किस कदर अहम है और आपको अपने बारे में एक बड़ी ज़बरदस्त एनालिसिस करना चाहिए है, खुद एहतसाबी करनी चाहिए है कि आप क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं। यानी ऐसा भी नहीं है कि आपका अपने ऊपर इतना कॉन्फिडेंस हो कि बस ये काम सिर्फ मैं ही कर सकता हूँ, लेकिन ऐसा भी ना हो कि आपका कॉन्फिडेंस इतना गिर जाए कि आप कहें कि मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ। तो वसीम बादामी में एक ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है कि अभी भी वो हमें आजिज़ी और इनकसारी का एक मुजस्समा नज़र आते हैं। जिस तरह से वो शोज कर रहे होते हैं, वो अपने आप को बड़ी चीज़ नहीं समझते हैं। और वहां पर भी उन्होंने एक बड़ा जबरदस्त डिसीजन ले लिया कि शायद क्रिकेटर मैं कामयाब ना बन सकूं, लेकिन मैं एक एंकर तो बन सकता हूं, इसलिए मैं अपनी तमाम तर तवानाइयां वहां पर सर्व करूंगा। जी हाँ, तो बिल्कुल एक एंकर बनने का ख्वाब जो कि वसीम बदामी का था वो उनके जहन में था, लेकिन उमर भाई वसीम बदामी जो कि मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखते थे और उनकी फाइनेंशियल कंडीशन जो थी वो इतनी अच्छी थी नहीं, इसीलिए उन्हें इस मामले में भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना अपने अर्ली करियर में करना पड़ा। उसके बाद क्या हुआ, एक मौका ऐसा भी आया कि जब उन्हें जो है वो हाईएस्ट सैलरी की ऑफ़र की गई, वो हम आगे चल के अपने सामीन को बताएंगे। लेकिन वसीम बदामी को शुरुआत में उनके पास इतना होता था कि जब वो एक इंस्टीट्यूट में दाखिला लेना चाह रहे थे MBA के लिए, तो उनके अब्बा ने जो है वो काफ़ी मुश्किलात से जो है वो उनके लिए पैसे जमा किए और उन्हें एक इंस्टीट्यूट में दाखिला दिलवाया। और वसीम बदामी पहले 2-2.5 साल इसी में जो है वो शर्मिंदा रहे कि यार बहुत ज़्यादा खर्चा करवा दिया मैंने अपने अब्बा का, और ये जो है वो रीपेड जो है वो कैसे होगा। यानी उधार लेकर उनके अब्बा ने, वसीम बदामी के अब्बा ने जो है वो एडमिशन करवाया था वसीम बदामी का MBA में। जब वसीम बादामी BBA कर रहे थे, MBA कर रहे थे, तो वाकई वो परेशान थे कि ज़्यादा ही खर्चा करा दिया है। और इसी असना में जब वो ये तमाम तर वक्त गुजार रहे थे, उनकी क्लास में एक टीचर आई और उन्होंने कहा कि नेशनल सॉन्ग्स का कंपटीशन हो रहा है और कौन कौन है जो इसमें पार्टिसिपेट करना चाहता है। वसीम बादामी के दिल में एक छोटी सी ख्वाहिश तो पैदा हुई, लेकिन उन्हें लगता था कि मेरी आवाज़ इस काबिल नहीं है कि मैं कंपटीशन जीत जाऊं। वैसे तो हम सबने सुन रखा है, बहुत ज़बरदस्त पढ़ते हैं, जब कभी रमज़ान के कलाम पढ़ते हैं या कोई और कलाम पढ़ते हैं तो आवाज़ आपके दिल को छूती है। खैर, उन्होंने कहा कि शायद मैं ऐसा ना कर सकूं। हमने पीछे भी डिस्कस किया ना कि वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से अपनी खुद एहतसाबी करते थे और दुरुस्त डिसीजन लेते थे, तो उन्होंने अपने आप को रोक लिया। लेकिन उसके बाद टीचर ने यह बताया कि वो अपना कराची FM 107 में मुकाबला हो रहा है। उसके बाद अचानक से वसीम बदामी ने क्या सोचा, ये बताएंगे अरसलान। उसके बाद अचानक से वसीम बदामी साहब के दिल में ये ख्याल आया कि यार कंपटीशन तो देखा जाएगा, कंपटीशन में तो शायद मैं हार जाऊं, लेकिन इसी बहाने एक जो है रेडियो स्टेशन
کیسا ہوتا ہے, وہاں پر کس طرح معاملات ہوتے ہیں, یہ دیکھنے کا موقع مل جائے گا. تو سیکنڈز کے اندر وسیم بادامی نے یہ سوچ کر فوراً سے ہاتھ اپنا کھڑا کر دیا کہ جی میں بھی کمپٹیشن میں حصہ لوں گا. تو وہ وسیم بادامی جنہوں نے اپنی آواز پر بھروسہ نہ ہونے کی بنا پر 2 منٹ پہلے ہاتھ کھڑا نہیں کیا تھا, انہوں نے 107 کا سنتے ہی صرف اسی لیے ہاتھ کھڑا کر دیا کہ انہیں ایک ریڈیو اسٹیشن کا ماحول پتہ چل جائے گا کہ وہاں پر ہوتا کیا ہے, شوز کس طرح ہوتے ہیں, پروگرامنگ کس طرح ہوتی ہے. جی ہاں ارسلان, جس طرح سے وہ معصومانہ سوالات پوچھتے ہیں, ان کا معصومانہ سوال بڑا ہی مقبول ہے, بڑا ہی مشہور ہے. اسی طرح سے کیا ہی معصومانہ خواہش تھی اور کیا ہی معصومانہ طریقہ ہے ان کا ریڈیو چینل جانے کا. لیکن یہ چیز تو میں بچا کے رکھوں گا, ابھی نہیں بتاؤں گا اپنے سامعین کو کہ معصومانہ کی تاریخ کیا ہے. لیکن بالکل بڑا معصومانہ انداز تھا وسیم بادامی کا, جو معصومانہ خواہش ان کے ذہن میں تھی کہ میں ریڈیو کا ماحول دیکھوں, تو اسی لیے انہوں نے ہاتھ کھڑا کیا. تو آگے کیا ہوا؟ جی ہاں بالکل, آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ وسیم بادامی ہرگز آرجے نہیں بننا چاہتے تھے. ان کا خواب یہ نہیں تھا, وہ ایک اینکر بننا چاہتے تھے. لیکن ان کو یہ لگا کہ یہ راستہ ہے جو مجھے وہاں تک لے جائے گا. بھلے میں کمپٹیشن ہار جاؤں, میں جاؤں گا تو صحیح نا اپنا کراچی FM 107 میں, اور وہاں جا کر کسی نہ کسی کو یہ بتاؤں گا کہ میں ریڈیو شو کرنا چاہتا ہوں, اور ہو سکتا ہے مجھے وہاں موقع بھی مل جائے. وہ گئے اپنے کمپٹیشن کے لیے. جیسے کہ میں پہلے بھی ذکر کر رہا ہوں کہ انہیں اپنے متعلق بہت اچھے سے آئیڈیا ہے, تو وہ گئے اپنا کراچی میں اور حسب توقع وہ اپنا مقابلہ ہار بیٹھے. لیکن وہاں سے واپس لوٹتے ہوئے انہوں نے اپنے گھر کا جو فون نمبر ہے وہ ضرور وہاں پر دے دیا کہ اگر آپ کو میری ضرورت محسوس ہو یا مجھ میں کوئی ٹیلنٹ نظر آتا ہے ریڈیو کے حوالے سے تو مجھ سے ضرور رابطہ کیجیے گا. اور اس کے بعد 8 مہینے بیت گئے, اور 8 مہینے بعد آخرکار ایک کال آئی, اور اس کال میں یہ کہا گیا کہ وسیم بادامی ہمارے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں. وسیم بادامی اس وقت سو رہے تھے, ان کے پاس اپنا فون بھی نہیں تھا, گھر والوں نے فون اٹھایا تھا. وسیم بادامی بہت خوشی سے اٹھے. بھائی اگر ریڈیو سے کال آ رہی ہے تو یقیناً شو ہی کرنا ہوگا نا. وسیم بادامی نے اپنے معصومانہ سا سوال پوچھا کہ بھائی مجھے شاعری پہ شو کرنا ہے, یا مارننگ شو کرنا ہے, یا ایوننگ ڈرائیو ٹائم کرنا ہے, یا کیا کرنا ہے, کوئی سپورٹس شو کرنا ہے, تو بتائیے کیا کرنا ہے. اور اس کے بعد جو جواب ملا وہ ارسلان آپ کو بتائیں گے. جواب آگے سے یہ ملا کہ بھائی جان آپ کو کسی شو کے لیے نہیں فون کیا گیا, آپ کو کال اسی لیے کی گئی ہے کہ ہمارے پاس کراچی میں ٹریفک کا جو مسئلہ ہوتا ہے اس کی رپورٹنگ کرنی ہے, تو 2-4 ٹریفک کے رپورٹرز چاہیے, تو کیا آپ کام کریں گے؟ وسیم بادامی 1 سیکنڈ کے لیے مایوس ہوئے, لیکن وہی عمر بھائی والی بات, انہوں نے ایک دم اپنے آپ کو اس سے اوور کم کیا اور جھٹ سے کہہ دیا کہ جی بالکل میں یہ کام بھی کرنے کے لیے تیار ہوں. جی ہاں ارسلان, حالانکہ ابھی ہم سوچیں تو ہم یہی سوچیں گے کہ یار کچھ تو خیال کرو, سامنے وسیم بادامی ہے. لیکن وسیم بادامی کی فیصلہ سازی کی جو صلاحیت ہے اس پر بھی داد دینا بنتی ہے. جی بالکل, اور ان کے فیصلوں کی داد دینی ہوگی. اور پھر وہ وسیم بادامی جو آج کل جو ہے وہ تمام ٹیلی ویژنس اس کو اگر کہیں وہ جائے تو فوراً ہاتھوں ہاتھ لیں, وہ وسیم بادامی کراچی کی سڑکوں پر ٹریفک کے حالات بتا رہا ہوتا تھا, اور اس وسیم بادامی کو کراچی کے راستوں کا بھی اندازہ نہیں تھا. تو وہ ایک بس میں بیٹھتا اور ایک جگہ اتر جاتا جہاں ٹریفک جام ملتا. جب بس کا کنڈکٹر اس سے پوچھتا کہ بھائی آپ اتریں گے کہاں, تو وہ اس کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہوتا. جہاں ٹریفک جام نظر آتا وسیم بادامی اتر جاتے اور ٹریفک کی اپڈیٹ کرتے. ایک ٹریفک اپڈیٹ دن بھر میں چلا کرتی تھی اور اس کے وسیم بادامی کو 60 روپے ملا کرتے تھے. اور اس متعلق جب اندازہ لگاتے تھے وسیم بادامی تو کئی مرتبہ ان کا خرچ زیادہ ہو جاتا تھا اور وہ اس سے کماتے کم تھے, لیکن ان کی فیملی نے بھی انہیں سپورٹ کیا اور انہوں نے یہ سفر جاری رکھا. ارسلان ویسے کیسے ہوتی ہے یہ رپورٹنگ, کچھ کر کے دیکھیں اس طرح کا کہ اگر سمجھیے کہ میں شو کر رہا ہوں اور آپ اس وقت فیلڈ پر موجود ہیں تو آپ کس طرح سے بتائیں گے؟ میں آپ کو لائن پہ لیتا ہوں. جی میں تو بتاؤں گا, آپ مجھے لائن پر ضرور لیجئے. چلیے جی ہاں, تو لسنرز آپ سن رہے ہیں نئی صبح ویب ریڈیو پر پروگرام. میں ہوں آپ کے ساتھ موجود اور یقیناً آپ ہمارا یہ پروگرام انجوائے کر رہے ہوں گے اور آپ کی پسند کے گانے بھی چلائیں گے. آپ جو گانا سننا چاہتے ہیں ہمیں میسج کر دیجئے, ہم آپ کے پسندیدہ گانے چلائیں گے. اس چیز کا خیال رکھیے گا ہمارا جو فارمیٹ ہے اس کے مطابق ہی آپ کی خواہش ہو, آپ کی ریکویسٹ ہو تو ہم ضرور چلانے کی کوشش کریں گے. لیکن اس سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ شہر قائد میں اس وقت سڑکوں پر کیا حالات ہیں اور کس طرح سے ٹریفک رواں دواں ہے. کوئی تعطل کا شکار تو نہیں ہے ٹریفک,
तो आइए बढ़ते हैं अपने रिपोर्टर की जानिब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी अरसलान, इस वक्त आप कहाँ पर मौजूद हैं और क्या देख रहे हैं? जी मैं इस वक्त शाहराह फैसल कारसाज पर मौजूद हूँ और यहाँ पर इस वक्त शदीद ट्रैफिक जैम है कराची में। रात के वक्त चूँकि शदीद ट्रैफिक, जब शाम को ऑफिस से बाहर जाने का वक्त होता है तो उस टाइम शदीद तरीन ट्रैफिक जैम हो जाता है। और शाहराह फैसल कारसाज चूँकि कराची की मेन शाहराहों में से एक शाहरा है तो यहाँ पर इस वक्त शदीद ट्रैफिक जैम है। बम्पर टू बम्पर गाड़ियाँ चल रही हैं और स्टार गेट की तरफ जाने वाला रोड, कराची एयरपोर्ट की तरफ जाने वाला रोड, उसके अलावा नुमाइश चौरंगी, एम ए जिना रोड, गुरु मंदिर की तरफ जाने वाले तमाम रोड इस वक्त जो है वो शदीद तरीन ट्रैफिक जैम का शिकार है। अवाम कराची में यहाँ पर ख्वार होकर रह गई है और अवाम इस वक्त शदीद तरीन परेशानी की हालत में अपनी अपनी गाड़ियों में, अपनी अपनी बाइक्स पर, अपने अपने रक्शों में, अपने अपने चिंचीज़ में मौजूद है। और इस वक्त जो है वो शदीद लोग जो है वो परेशान हैं क्योंकि शदीद तरीन ट्रैफिक जाम है। ट्रैफिक पुलिस बिल्कुल मंजर आम से गायब है और बिल्कुल भी ये बात समझ में नहीं आ रही किसी को भी कि आगे होगा क्या। घंटों घंटों कराची में ट्रैफिक जैम रहना मामूल बन चुका है, चाहे वो नाता खान ब्रिज हो, चाहे वो राशिद मिन्हास रोड हो, चाहे वो यूनिवर्सिटी रोड हो, चाहे वो नागन चौरंगी हो, चाहे वो 5 स्टार हो, चाहे वो नाजिमाबाद हो, चाहे वो कोई भी कराची का रोड हो, कराची में ट्रैफिक जैम रहना मामूल बन चुका है। भाई वाह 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 अरसलान, क्या जबरदस्त तरीके से आपने बताया है और अब हमारे लिस्टर्स को वाकई पता चल गया होगा कि वसीम बादामी आखिर करते क्या थे। भाई कमाल कर दिया अरसलान ने। हमने ये रैंडमली किया है, यानी कोई प्लान नहीं था, कोई अरसलान के पास स्क्रिप्ट नहीं था, लेकिन अरसलान क्या जबरदस्त भाई, बहुत आला। बहुत बहुत शुक्रिया उमर भाई। यानी मैं भी वसीम बादामी की तरह ट्रैफिक पे रिपोर्टिंग कर सकता हूँ? जी हाँ बिल्कुल। वो तो बताते थे कि उन्हें नहीं पता होता था ये सब कुछ। वो किसी न किसी राहगीर को पकड़ते थे, उससे पूछते थे कि यहाँ से यहाँ जाना हो तो मैं क्या करूँ, मुतबादिल रास्ता क्या होगा। वो बताता था तो वसीम बादामी ऑनर कर देते थे। इस तरह से शोज चल रहे होते थे और उसमें वसीम बादामी ट्रैफिक की अपडेट दे रहे होते थे। खैर आपने इतने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया, इसी खुशी में गाना ना सुन लें? जी बिल्कुल, एक ब्रेक शामिल करते हैं और एक ब्रेक के बाद आते हैं। इसके बाद गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से जारी रखेंगे। इस बार तो उमर भाई सामने से ब्रेक दे रहे हैं तो मैं बिल्कुल भी जो है वो हिचकिचाऊंगा नहीं और ले लूंगा। तो ब्रेक के बाद आते हैं, बात करते हैं वसीम बादामी पर। एक बार फिर खुशामदीद नई सुबह वेब रेडियो पर। मेज़बानों की कहानी है, उमर और अरसलान की ज़बानी है। उमर भाई और मैं आपके साथ मौजूद हैं, बात कर रहे हैं पाकिस्तान के करंट अफेयर्स, रमज़ान ट्रांसमिशन, रबीउल अव्वल, PSL, हर तरह के एंकर वसीम बादामी पर। जी हाँ बिल्कुल, हर फन मौला है और इसके अलावा बहुत ही जबरदस्त तरीके से सुर भी बिखेरते हैं वसीम बादामी। हमारे पास वक्त कम है, मुकाबला सख्त है, जल्दी जल्दी उनकी कहानी को आगे बढ़ाते हैं, यानी उनके मुतालिक हकायक आपको बताते हैं। वसीम बादामी जब ट्रैफिक की अपडेट्स दे रहे थे तो यकीनन वो बिजनेस को बहुत अच्छे से पढ़ रहे थे और उन्होंने अपना कराची FM 107 की इंतजामिया से कहा कि मैं स्टॉक मार्केट के हवाले से भी ना आपको बता दिया करूँ। उन्होंने कहा जी बिल्कुल बता दिया करें, तो उस हवाले से भी रिपोर्टिंग करने लगे। वसीम बादामी ने एक TV चैनल था बिजनेस प्लस, जिसको ज्वाइन किया एज अ रिसर्चर। जैसे कि हम इब्तदा में कह रहे थे कि वसीम बादामी का शौक बिल्कुल भी RJ बनना नहीं था, कोई रिसर्चर बनना नहीं था, बल्कि वो तो एक एंकर बनना चाहते थे। लेकिन उन्होंने इस चीज़ को भी कबूल किया और वहाँ पर रिसर्च करने लगे। वो बहुत से एंकर्स से इस हवाले से डांट भी खाते थे कि क्या रिसर्च कर कर आए हो, लेकिन वसीम बादामी ने अपनी इस मेहनत को जारी रखा। और एक मरतबा इसी तरह से गैदरिंग थी, वहाँ पर तमाम चैनल के जो एंकर्स हैं और बाकी जो स्टाफ है सब इकट्ठा हुआ था और वहाँ पर गाने गाए जा रहे थे, जिस पर वसीम बादामी ने अपने एक एंकर को कहा जिनका नाम दानिश था कि इतनी ऊंची आवाज़ में गाने ना गाइए, ऐसा ना हो कि कल आपका गला खराब हो जाए, उसके बाद शो मुझे होस्ट करना पड़े। और अब मैं मुबालगा आराई नहीं कर रहा, उसके बाद वाकई ऐसा हुआ कि अगले दिन दानिश का, यानी कि उस एंकर का, उस होस्ट का गला खराब हो गया और वसीम बादामी से कहा गया कि अब आप शो होस्ट करेंगे। वसीम बादामी इस पर बहुत खुश थे कि आखिरकार उनकी अपीयरेंस होने वाली है टीवी चैनल पर और ये एक आउटडोर शो था, बहुत मजा आने वाला था वसीम बादामी को। लेकिन फिर उन पर बिजलियां गिरा दी गई। उन्हें ये कहा गया कि जी शो तो आप करेंगे लेकिन आपका हिस्सा चलेगा नहीं, आप स्क्रीन पर नजर आएंगे नहीं, बल्कि आप जो पब्लिक से सवालात करेंगे सिर्फ उनके जवाबात हम चलाएंगे। तो कोई और होता तो शायद इनकार कर देता, बल्कि आजकल का कोई नौजवान होता तो यकीनन इनकार कर देता कि भाई ये तो ज्यादती है
کہ شو میں ریکارڈ کروں اور اس کے علاوہ نام دانش کا جائے یا میں اسکرین پر نظر نہ آؤں تو یہ کیسا مذاق ہے. لیکن وسیم بادامی نے ایک مرتبہ پھر سے اپنے اس صبر کا مظاہرہ کیا اور اس اپرچونٹی کو بھی حاصل کیا, گریب کیا, اور انہوں نے اس کو قبول کیا اور یہ شو ریکارڈ کیا. اور اس کے بعد ہوا کچھ اس طرح سے کہ ARY میں جیسے کہ ہم ذکر کر رہے تھے, اقرار الحسن صاحب کے حوالے سے ہم بتا رہے تھے تب بھی کہ انہوں نے ایک اعلان کر دیا تھا کہ جو کوئی نیوز کاسٹر بننا چاہتا ہے وہ آئے اور اپنے جوہر دکھائے. تو وسیم بادامی نے اپنے ایک دوست کو کال کی, پوچھا کہاں ہے, تو انہوں نے بتایا کہ میں تو یہاں انٹرویو دینے کے لیے آیا ہوں, میں تو یہاں آڈیشن دینے کے لیے آیا ہوں. وسیم بادامی نے کہا میں آپ کو پک کرتا ہوں. وسیم بادامی نے پک کرنے کے لیے چلے گئے. وہاں دیکھا وہاں 800, 1000, 1200 افراد تھے. وسیم بادامی نے کہا کہ میں نے تو پہلے سے رجسٹریشن بھی نہیں کرائی, لیکن انہوں نے رجسٹریشن کرا دی کہ میں بھی آڈیشن دینا چاہتا ہوں. اب وسیم بادامی سے آگے 900 لوگوں کی لائن تھی. وسیم بادامی نے کہا کہ ایسا کہاں ہوتا ہے, کس طرح سے یہ سلیکٹ کریں گے, یا 900 لوگوں میں سے میں کس طرح سے سلیکٹ ہو سکتا ہوں. لیکن اچانک ایک آدمی آئے, انہوں نے کہا کہ کس کس کی ٹی وی کی اپیرنس ہے. وسیم بادامی نے ہاتھ کھڑا کر دیا کہ میری ہے, اور وہ جو 900 لوگوں کی لائن تھی وہ صرف 12 لوگوں کی لائن رہ گئی, اس میں صرف 12 افراد تھے, ان میں سے ایک وسیم بادامی بھی تھے. یوں وسیم بادامی نے انٹرویو دیا, وسیم بادامی نے آڈیشن دیا اور وہ سلیکٹ ہو گئے. جی ہاں بالکل, وسیم بادامی نے آڈیشن دیا اور وسیم بادامی سلیکٹ ہو گئے اس میں. اور وسیم بادامی سے یہ کہا گیا کہ جناب آپ کو بھی جانا ہے دبئی اور وہاں جا کر کرنی ہے نیوز اینکرنگ. تو وسیم بادامی کا یہ خواب جو تھا نیوز اینکر بننے کا وہ پورا ہوا. جی ہم بالکل جلدی آگے بڑھتے ہیں کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے. وسیم بادامی کو جلد ہی خبریں پڑھنے کا موقع مل گیا اور وسیم بادامی بہت ہی زبردست طریقے سے خبریں پڑھنے لگے, اور پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم, واحد خاتون وزیر اعظم بے نظیر کا بھی انٹرویو کرنے کا موقع وسیم بادامی کو اسی زمانے میں مل گیا جب وہ خبریں پڑھ رہے تھے. یعنی اس وقت ٹائم ہوا تھا, سمجھ لیجیے گھنٹہ مکمل ہونے والا تھا, 56 منٹ ہوئے, 57 منٹ ہوئے, اور وسیم بادامی سے کہا گیا کہ کھینچو اس کو کھینچو. وسیم بادامی آئیں بائیں شائیں کرنے لگے. یعنی کہ ایسا نہیں ہے, باتیں تو اچھی کرنے لگے, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس گفتگو کو طول دینے لگے, اور انہیں یہ بتایا گیا کہ بھائی کوئی بہت بڑی سیلیبریٹی ہیں جن کا انٹرویو ہم ارینج کر رہے ہیں, اور اچانک وسیم بادامی کو آنر بتایا گیا کہ اب بے نظیر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور آنر اب وسیم بادامی کو ریئیکٹ بھی نہیں کر سکتے, ریئیکشن بھی نہیں دے سکتے, اور کوئی تیاری بھی نہیں تھی. لیکن وسیم بادامی نے ایسا انٹرویو کیا کہ وزیر اعظم, سابقہ وزیر اعظم بے نظیر صاحبہ نے ان کی تعریف کی کہ وسیم آپ نے بہت اچھا انٹرویو کیا. جی ہاں بالکل, تو ایک ایسے اینکر کے لیے جو کہ جس کا خواب تھا اینکر بننا, اور وہ کافی اسٹرگل کے بعد اپنی فائنینشیل کنڈیشن سے اور باقی تمام چیزوں سے مقابلہ کرنے کے بعد یہاں تک پہنچا تھا, اس کے لیے اس سے بڑی اور بات کیا ہو سکتی تھی. اور اس کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو یہاں تک پہنچایا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے جو قتل کی خبر تھی, یعنی ان کی شہادت کی جو خبر تھی, وہ بھی وسیم بادامی نے کسی بھی پاکستانی ٹی وی چینل پر سب سے پہلے بریک کی, اور اس وقت بھی وسیم بادامی ہی خبریں پڑھ رہے تھے. جی ہم بالکل 3 سال گزر گئے وسیم بادامی کو خبریں پڑھتے پڑھتے. انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ مجھے شو بھی دے دیجئے, لیکن انہیں کہا گیا یہ تو بہت مشکل ہے. لیکن وسیم بادامی نے ہمت نہیں ہاری, جیسے کہ وہ نہیں ہار رہے تھے. جو بھی اینکر جب کبھی نہ آئے وسیم بادامی کہیں کہ مجھے شو دے دیجئے, اور پھر ایسا ہی ہونے لگا. وسیم بادامی کو شوز ملنے لگے. پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ کوئی اینکر نہیں آ رہے تھے, وسیم بادامی نے کہا کہ میں شو کروں گا. انہوں نے کہا کہ آپ کو 9 سے 5 خبریں پڑھنی ہیں, یہ شفٹ آپ کو کرنی ہوگی, اس پر چھٹی نہیں ملے گی, اس کے بعد شو کرنے کی ہمت ہے تو کر لینا. وسیم بادامی نے کہا میں دونوں کام کروں گا, اور یوں وسیم بادامی نے پہلا شو کیا, اور وسیم بادامی چھا گئے آتے ہی. اور اس کے بعد جب کبھی کوئی بھی اینکر نہ آئے, بھلے سپورٹس کا شو ہو یا پھر پالیٹکس کا شو ہو, تو وسیم بادامی کرنے لگے. تو وسیم بادامی لوگوں کی چھٹیوں پر ان کے بیک اپ کے طور پر کام کر رہے تھے کہ ایک دن یہ خبر ملی کہ پاکستان کی ایک بڑی صحافی, بڑی اینکر جیسمین منظور صاحبہ نے ARY نیوز کو خیر آباد کہہ دیا ہے, اور ARY نیوز کو وہ چھوڑ گئی ہیں. تو پھر وسیم بادامی کی قسمت کھلی, اور انہیں یہ کہا گیا کہ جناب یہ سلاٹ آپ کی ہے. اور اسی میں جب انہوں نے پہلا شو کیا, تو میں نے جیسے کہا تھا معصومانہ سوال کی حقیقت میں آپ کو بتاؤں گا, تو وہ ایک انٹرویو کر رہے تھے. اس دوران انٹرویو میں ان کے منہ سے بے ساختہ یہ لفظ نکلا کہ میرا معصومانہ سوال آپ سے یہ ہے. تو اس وقت وہ انٹرویو گزر گیا, کسی نے نوٹ نہیں کیا, لیکن ARY نیوز کی انتظامیہ نے یہ نوٹ کیا, اور وہاں پر جو ان کے ڈائریکٹر تھے انہوں نے یہ انہیں وسیم بادامی کو کہا کہ آپ اپنے اس معصومانہ سوال کی لائن کو پنچ لائن بنا لیجئے, یہ کامیابی کا راز بنے گی.
جی ہاں بالکل. تو یہ بڑی زبردست ایک بات آپ نے ہمیں بتائی. جاسمین منظور جب چھوڑ کے جا رہی تھی AR وائی تو انہوں نے یہ باقاعدہ طور پہ اعلان کیا کہ اب کل سے اس شو کو وسیم بادامی ہوسٹ کریں گے, اور AR وائی کی انتظامیہ نے یہ سوچا تھا کہ جب تک کسی نئے اینکر کا بندوبست نہیں ہوتا تب تک وسیم بادامی یہ شو کریں گے. وہ دن ہے اور آج کا دن ہے. شاید کسی نئے اینکر کا بندوبست نہیں ہوا یا وہ کرنا نہیں چاہتے, لیکن اس کے بعد سے وسیم بادامی آج تک 11th آر کرتے چلے آ رہے ہیں. جی بالکل, 11th آر وسیم بادامی کرتے چلے آ رہے ہیں. 11th آر اور کسی نے نہیں کیا. بیچ میں وسیم بادامی نے جو اسپورٹس کا شو تھا ہر لمحہ پرجوش, وہ بھی جب ایک ٹورنامنٹ آتا ہے اس ٹائم پر بھی وسیم بادامی ہر لمحہ پرجوش لے کر حاضر ہو جاتے ہیں. 2000 ارسلان, ایک ٹورنامنٹ نہیں, بھلے T20 ورلڈ کپ ہو, ایشیا کپ ہو, PSL ہو, وسیم بادامی تب بھی آ جاتے ہیں. جی بالکل, وسیم بادامی آ جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ 2010 میں انہوں نے ہر لمحہ پرجوش کا آغاز کیا. پہلے جو آج کل ہر لمحہ پرجوش ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے ویسا نہیں ہوا کرتا تھا. اس میں ہمیں جو ہے وہ 3 اسٹرالوجسٹ موجود ہوتے تھے, ان کے ساتھ باسط علی صاحب ہوتے تھے اور علی حسن اور عرفان ملک ہوتے تھے, اور یہ شو جو ہے وہ ہوتا تھا. پھر اس کے بعد 2014 میں جب وسیم بادامی نے کچھ عرصے کے لیے AR وائی کو چھوڑا, اور میں نے جو یہ کہا تھا کہ جس وسیم بادامی کے پاس پیسے نہیں تھے انہیں ہائیسٹ سیلری بھی آفر ہوئی, تو 2014 میں بول نیوز نے اپنی لانچنگ کی تیاری کی, اور بول نیوز نے اقرار الحسن اور وسیم بادامی کو اپروچ کیا. اقرار الحسن اور وسیم بادامی دونوں وہاں پر گئے, انہیں بول نیوز نے آفر لیٹرز پکڑائے, اور جب انہوں نے گھر پہ آ کر لیٹرز کھولے تو اس میں لکھا ہوا تھا آپ کی ماہانہ سیلری ہوگی 1 کروڑ روپے. بھائی واہ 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 واہ, کیا زبردست اچیومنٹ حاصل کی وسیم بادامی نے. اور مزید گفتگو ان کے متعلق کرتے ہیں, ان کی رمضان ٹرانسمیشن کے بارے میں بھی بتائیں گے, لیکن اس سے پہلے ایک بریک لے لیتے ہیں, اس کے بعد لوٹ کر آتے ہیں. جی تو ویلکم بیک لسنرز, آپ سن رہے ہیں نئی صبح ویب ریڈیو پر پروگرام میزبانوں کی کہانی, عمر اور ارسلان کی زبانی. اور بس اب ہمارے پروگرام جو اختتامی مراحل میں, فٹافٹ ہم کہانی سناتے ہیں وسیم بادامی کی. میری سپیڈ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس قدر زیادہ ہو گئی ہے, بس کیا کریں, بعض اوقات ایسا کرنا پڑتا ہے. وسیم بادامی کی رمضان ٹرانسمیشن میں اس طرح سے بتا رہا ہوں گا, یہ میں نے بھی کبھی نہیں سوچا تھا, لیکن اب آپ کو بتاتے ہیں کہ وسیم بادامی کو رمضان ٹرانسمیشن دینے کا فیصلہ کیا گیا. وسیم بادامی نے سوچا کہ میں کیسے کروں گا, لیکن ان کا کہ چلو کوئی بات نہیں, ایک نیا تجربہ ہے, کر کے دیکھ لیتے ہیں. انہوں نے یہ ٹرانسمیشن جوائن کر لی جنید جمشید کے ساتھ. ابتدا میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس ہوٹل پہ جائیں یا پھر آپ کبھی سموسے کی دکان پہ جائیں یا کہیں بھی جائیں, وہاں ایک چھوٹا ہوتا ہے, نہیں ہونا چاہیے لیکن ہوتا ہے. تو وسیم بادامی بھی بطور چھوٹا موجود تھے جنید جمشید کے ساتھ, لیکن اس کے بعد وسیم بادامی اور جنید جمشید کی جوڑی اس قدر ہٹ ہوئی کہ آج کے زمانے میں اس سے بہتر رمضان ٹرانسمیشن ہے کوئی نہیں. شان رمضان نے کامیابی کے جھنڈے گاڑ دیے اور وسیم بادامی اور جنید جمشید ایک دوسرے کے ساتھ بہت اچھے سے وقت بتانے لگے اور کامیابیاں سمیٹنے لگے. لیکن اس کے بعد جنید جمشید کے انتقال کے بعد وسیم بادامی کو جھٹکا ضرور لگا. وسیم بادامی اس سے بھی سنبھلے اور آج کل بھی اقرار الحسن کے ساتھ, اقرار الحسن کے ہمراہ ایک بڑی شاندار اور جاندار اور مزیدار رمضان ٹرانسمیشن پیش کرتے ہیں, جو کہ رمضان میں تقریباً ہر ہی گھر میں دیکھی جاتی ہے, پسند کی جاتی ہے. ہر کسی کا اپنا مختلف پسندیدہ سیگمنٹ ضرور ہو سکتا ہے, لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی کو شان رمضان پسند نہ ہو. تو یہ ہیں وسیم بادامی, جنہوں نے کہاں سے آغاز کیا اور کہاں پر اختتام کیا. اختتام ابھی نہیں کیا, یہ سفر ابھی بھی جاری ہے وسیم بادامی کی کامیابیوں کا. اور جب آپ اللہ تعالیٰ سے یہ امید لگا لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میرے تمام کام بنائے گا, تو اللہ تعالیٰ آپ کے تمام کاموں میں خود ہی آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے. اور ایسا ہی کچھ وسیم بادامی کے ساتھ بھی ہوا. ایک بندہ جو کہ فائنینشلی اسٹرگل کر رہا تھا, 60 روپے ٹریفک اپڈیٹ کے لیا کرتا تھا, آج ان کی تنخواہ جو ہے AR وائی نیوز میں وہ پتہ نہیں کتنی ہے. یعنی وہ یہاں تک گیا کہ اسے 1 کروڑ روپے ماہانہ سیلری بھی حاصل ہوئی. اور وسیم بادامی اس وقت پاکستان کے مایہ ناز اینکروں میں سے چند اینکرز میں سے ایک ہیں, اور ان کی کہانی آج ہم نے آپ کے لیے بیان کی. میں امید کرتا ہوں کہ اقرار الحسن کی طرح آپ کو وسیم بادامی کی ہماری زبانی جو بتائی ہوئی کہانی ہے یہ بھی پسند آئی ہوگی. پسند آئی ہو تو اپنے فیڈ بیک سے, اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا.
میری طرف سے وقت ہو چکا ہے لینے کا اجازت. میں لیتا ہوں آپ سے اجازت. اگلے ہفتے کسی اور کہانی کے ساتھ عمر بھائی کے ہمراہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. مجھے محمد ارسلان کو دیجیے اجازت. پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر. جی ہاں, ارسلان رخصت ہو چکے ہیں اور بس مجھے بھی اجازت ہی چاہنی ہے. جس طرح سے انہوں نے کہا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے امید لگا لی, تو وسیم بادامی نے اس طرح کی کہانی بھی شیئر کر رکھی ہے کہ جب کبھی وہ اینکر بننے کے لیے کہیں انٹرویو دینے کے لیے گئے کسی بڑے چینل میں, تو وہاں ایک شخصیت, انہوں نے وسیم بادامی کو ایک نظر دیکھا. انہوں نے کہا میرا بہت ایکسپیرینس ہے اور میں ایک نظر دیکھ کر بتا دیتا ہوں, اور میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ تم اینکر کے لیے موزوں نہیں ہو, گیٹ آؤٹ. اس کے بعد وسیم بادامی پریشان ہوئے. وسیم بادامی نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا اللہ, میں اپنے آپ کو 5 سال دیتا ہوں, محنت کرنے میں کوئی ڈنڈی نہیں ماروں گا, باقی آپ دیکھ لیجئے گا. اور اس واقعے کے 8 مہینے بعد وسیم بادامی ٹی وی پر نمودار ہو گئے. یہ تھی وسیم بادامی کی کہانی. ہر کہانی میں کوئی نہ کوئی سبق موجود ہوتا ہے. جیسے کہ اقرار الحسن کی کہانی آپ کو سنائی, سچی کہانی آپ کو سنائی, تو آپ کو یہ پتا چلا کس طرح سے انہوں نے 8 مہینے تک بلا معاوضہ محنت کی اور اس کا پھل ان کو آج تک مل رہا ہے. اسی طرح سے وسیم بادامی کی کہانی سے ہم بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو ایک تو درست وقت پر درست فیصلے لینے ہوتے ہیں, اور ضروری نہیں ہے کہ آپ کو اینکر بننا ہے تو آپ براہ راست اینکر ہی بنیں گے, بلکہ آپ کو چھوٹے چھوٹے گولز سیٹ کرنے چاہیے اور انہیں اچیو بھی کرنا چاہیے. اسی میسج کے ساتھ آپ سے میں بھی اجازت چاہوں گا. آپ اپنا اور اپنے پاس بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. دعاؤں میں مجھے, ارسلان کو, نئی صبح ویب ریڈیو کی پوری ٹیم کو یاد رکھیے گا. یہی کہوں گا, ایک نصیحت کی بات کرتا ہوں, دل میں یہ ڈال رکھیے گا, سب اپنا خیال رکھتے ہیں, آپ دوسروں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اینڈ پاکستان زندہ زندہ باد. باد.